नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम टेबल टॉक। मैं हूं आदिल अब्बासी। इंतखाबात हो चुके, तकरीरें भी हो चुकी, कायदे ऐवान का इंतखाब भी हो चुका, काबीना भी अब मुकम्मल होने को है। हुकूमत के पास सांस लेने का वक्त नहीं। बहुत बड़े बहरान अचानक से नहीं उमड़ आए, बल्कि बतदरीज जो है ये मसाइल चलते आ रहे थे। अब इनमें इजाफा होता जा रहा है, इनकी कुव्वत, इनकी शिद्दत में इजाफा होता जा रहा है। एक तरफ कराची के हालात हम देखते हैं, जहां पर वहां की सबसे बड़ी जमात, मुल्क की चौथी बड़ी जमात MQM जो है वो यौम सोक पर है और अपने कारकुनान के कत्ल और अगवा से मुताल्लिक हुकूमत वक्त से सवाल कर रही है। तो दूसरी जानिब हम देखते हैं कि हंगू में कर्फ्यू नाफिज है, उससे आगे ड्रोन अटैक जिस पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं पाकिस्तानी कौम के, लेकिन वो अजाब भी जो है खत्म होना या फिर उस पर कोई मुज़ाकरात होना अभी दूर ही दिखाई दे रहे हैं। तालिबान की जानिब से जो मुज़ाकरात किए जाने थे उनकी तरफ से भी ये कह दिया गया है कि अब मुज़ाकरात नहीं होंगे और एक डेडलॉक की सूरत हाल दिखाई दे रही है। बलूचिस्तान में लापता अफराद का मसला, मस्क शुदा लाशें और लोड शेडिंग में तड़पते अवाम सरापाए एहतजाज हैं। कमजोर तरीन मईशत भी एक अहम मसला है और बहरान एनर्जी का, तवानाई का और मईशत का जो है वो मौजूदा हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में भी शामिल है और मामला अब तगारीर से निकलकर अमलन जो है वो हल करने का आ चुका है। एक जानिब अमरीका है और हम सब जानते हैं वो क्या खूब हमारा इत्तेहादी और हम उसके क्या खूब इत्तेहादी हैं कि वो अपनी मर्जी और मंशा के फैसले करता है और हम पर जो है वो हुक्म सादिर कर देता है और हमें उसको फॉलो भी करना पड़ता है। जाहिर है एक कमजोर मईशत का एक सुपर पावर के साथ मुकाबला जरा मुश्किल ही होता है, लेकिन सालमियत, हमियत और जिस गैरत की बात की जाती है उसके लिए कुछ कौमों को बड़े बड़े इकदाम भी करने पड़ते हैं, लेकिन हम वो इकदाम नहीं कर सके। इसी वजह से शायद हमें उसकी जंग में दाखिल होते वक्त भी तहफ़्फ़ुज़ात थे और जंग से निकलते हुए भी मुश्किलात का सामना है। मियां साहब ने बड़े डिप्लोमेटिक अंदाज में अपनी तकरीर में ये कहा कि ड्रोन हमलों की मजम्मत की। उन्होंने कहा ये नहीं होने चाहिए, लेकिन अमरीका का नाम नहीं लिया। यकीनन पॉलिसी स्टेटमेंट नहीं था। इब्तिदाई तौर पर जो तकरीर की उन्होंने जो कुछ जितना वो समेट सकते थे उन्होंने बात की, लेकिन बात चीन के गवादर पोर्ट को देने की काबिल सताइश, लेकिन पाक ईरान गैस पाइपलाइन मंसूबे का जिक्र भी उसमें मिसिंग रहा। इसके अलावा कुछ और चीजें भी ऐसी थी जिनके जवाबात अभी तलब करने हैं। कुछ लोगों का ये ख्याल है कि मोहतरमा शहीद का तज़किरा भी नहीं था उस तकरीर में और कुछ लोगों का ये ख्याल है कि जो 40,000 जानें पाकिस्तान में जाया हुई उसका भी तज़किरा नहीं था। लेकिन हुकूमत वफाक में हो या सूबों में, तमाम हुकूमतों की अब यकसा जिम्मेदारी है, क्योंकि सूबे भी बड़े ताकतवर, बड़े पावरफुल हो चुके हैं और अब उन्हें डिलीवर करना पड़ेगा। ब्लेम गेम जो है वो अब नहीं चलेगा। इसी पर हम आज बात करेंगे। अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करा दूं। हमारे साथ जनाब अफसार आलम साहब सीनियर तज्जियाकार हैं, स्टूडियोज में मौजूद होंगे। मैं आपको बहुत शुक्रगुजार हूं, आपने अपना कीमती वक्त दिया। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की जानिब से जनाब फैसल सब्जवारी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, पार्लिमानी लीडर हैं MQM सिंध, और जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और अनवर बेग साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद होंगे। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब आएंगे तो गुफ्तगू के सिलसिले को बाकायदा शुरू करेंगे। प्रोग्राम में खुश आमदेद नाज़रीन। गुफ्तगू का सिलसिला बाकायदा तौर पर शुरू करते हैं। अफसार आलम साहब, सबसे पहले आपसे मैं ये जानना चाहूंगा कि कल मियां साहब ने वोट टेकिंग के बाद और वहां पर माफ कीजिएगा कायदे ऐवान का इंतखाब होने के बाद जो सबसे पहला बयान दिया असेंबली के अंदर, वो बिल्कुल तसल्ली बख्श है। देखिए, सबसे पहला जो उन्होंने बयान दिया है वो बयान बहुत फॉर्मल नहीं है, ऑफिशियल भी नहीं है, पॉलिसी भी नहीं है। ये तो एक तकरीबन 14 साल बाद वो असेंबली के मेंबर बने, फिर उसी असेंबली ने उनको वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब किया जहाँ से वो गए थे 14 साल पहले। तो उसके वापसी पे एक मेरा ख्याल है कि ये एक जेस्चर था, गुडविल जेस्चर, जो उन्होंने स्पीच की है और जो बात की है थोड़ी बहुत, उसमें मेरा ख्याल है जितनी बातें उन्होंने पॉलिसी के मुताबिक कुछ की हैं, जैसे गवादर पोर्ट है या वो जो रेलवे और रेल और रोड के लिंक की बात की, वो भी शायद ना करते तो मुनासिब था। बाकी मेरा ख्याल है कि उसमें से हमें बहुत ज्यादा अभी मैं कुछ निकाल नहीं सकता, क्योंकि वो पॉलिसी स्टेटमेंट नहीं है। जब पॉलिसी स्टेटमेंट आएगी, जब उनकी टीम बनेगी और वो टीम अपना अपना एजेंडा रोल आउट करेगी, फिर हम एक किसी पोजीशन में होंगे उनको देखने में, उनको करने में, कि वो तनकीद करने में या तारीफ करने में कि वो क्या कर रहे हैं। अभी तक जो कुछ उन्होंने किया है
اس میں تو یہی تھا کہ انہوں نے ایک سیاسی جماعت کے طور پہ دوسری سیاسی جماعتوں کو اکوموڈیٹ کیا اور ان سیاسی جماعتوں کو اکوموڈیٹ کیا جن کو شکایات تھیں. مثلا خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف نے سب سے زیادہ نشستیں لی ہیں کہ ان کی وہ اکثریت نہیں تھی. انہوں نے کہا جی آپ حکومت بنائیں, آپ کا حق ہے. بلوچستان میں جو انہوں نے کیا نا, یہ اصل میں پورا ملک اس کی تعریف کر رہا ہے اور یہ قابل تعریف بات ہے بھی ہے کہ انہوں نے نہ صرف ان کی جماعت اکثریت میں تھی لیکن انہوں نے اپنے آپ کو بیک آؤٹ کیا. انہوں نے کہا کہ ہم اس جماعت کو وزارت اعلیٰ دے رہے ہیں جس کے لوگوں کو سب سے زیادہ اسٹیبلشمنٹ سے, وفاق سے, پنجاب سے شکایتیں ہیں بلوچوں کو. ساتھ انہوں نے یہ نہیں کیا, بلوچستان میں دوسری بڑی قومیت ہے وہ پختون ہے, انہوں نے گورنرشپ اس کو دی. تو یہ دونوں جو چیزیں ہیں دونوں خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں, یہ جیسے ابھی تک انہوں نے بہت اچھے دی ہیں, لیکن اب جو ہے انہیں پالیسیز دینی پڑیں گی جس میں دہشت گردی کی جنگ ہے, جس میں ڈرون ہے, جس میں اسمبلی میں انہوں نے جو کچھ بھی کہا اس کے باوجود میں نہیں سمجھتا وہ پالیسی تھی. ابھی وہ پریکٹیکلی کیا کرتے ہیں یہ, پھر بے روزگاری ہے, مہنگائی ہے, پاکستان کے اقتصادی حالات بالکل تباہ ہو چکے ہیں, پاکستان کے انڈیا کے ساتھ ریلیشن شپ کیا ہوگا, پاکستان کا امریکہ کے ساتھ ریلیشن شپ کیا ہوگا, اس پورے ملک میں جو امن و امان کی صورتحال ہے تمام صوبوں, ظاہر صوبوں کی ذمہ داری ہے لیکن بہرحال وفاق کا بھی اس میں رول بہت زیادہ ہے. جتنے بھی پیراملٹری فورسز ہیں وہ وفاق کے انڈر ہیں, اسپیشلی کراچی کی اگر آپ صورتحال دیکھیں. میں ذرا آپ نے کراچی کا بھی ذکر کر دیا اور صوبوں کا بھی ذرا آپ کی اجازت سے فیصل سبزواری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور کراچی میں آج جو ہے وہ این کیو ایم کی جانب سے یوم سوگ کا اعلان بھی کیا گیا تھا اور 4 بجے وہ ختم کیا گیا. فیصل سبزواری صاحب فرمائیے گا کہ آپ لوگوں نے جو سوگ کا اعلان کیا تھا اس کے بعد اس اعلان کے بعد آپ لوگوں نے وہ اپنا سوگ ختم بھی کر دیا, فی الحال جو ہے اس کو مشروط ختم کیا ہے, تاجروں نے ہڑتال کی اور ٹرانسپورٹر نے سب نے. یہ بتائیے گا کہ آپ نے کیا مطالبات کس شرط کے اوپر جو ہے وہ یہ اپنے سوگ کو اس وقت فی الحال جو ہے وہ ملتوی کیا ہے اور آگے کیا مطالبات آپ کرنے جا رہے ہیں؟ ہم نے عادل کل پریس کانفرنس میں جو 4 مطالبات رکھے تھے وہی مطالبات ہمارے ہیں. پہلا یہ تھا کہ کل ہمارے جن 3 ہمدردوں کو انتہائی صفاقی کے ساتھ اغوا کر کے تشدد کرنے کے بعد انہیں جس طرح سے شہید کیا گیا اور ایک ان میں سے انتہائی شدید زخمی ہیں جن کی ڈیڈ باڈیز کے ساتھ ہم 11 گھنٹے سی ایم ہاؤس کے باہر دھرنے دیے موجود رہے, تو ان کے قاتلوں کو گرفتار کریں, پہلی بات. دوسری بات یہ کہ ان کے لیے بہرحال معاوضے کا بھی اعلان کیا جائے. تیسرا ہم نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ شہر میں بدقسمتی کے ساتھ 1 ہفتے سے پھر بھتہ اور پرچی مافیا انتہائی سرگرم ہو گئی اور تاجر, صنعت کار, دکاندار ان کی بےخطنی کی جائے, اس سلسلے کو روکا جائے. اور چوتھا ہمارے جو لاپتہ کارکنان ہیں جن کی ہم نے پٹیشن بھی ہائی کورٹ میں بھی لگا دی ہے اور ہماری اطلاع یہی ہے کہ انہیں سادہ لباس میں سرکاری اہلکار ہی لے کر گئے ہیں اور وہ لاپتہ ہیں, اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو اغوا کر کے لے کر گئے ہیں, تو انہیں بازیاب کرایا جائے. ہماری توقع یہ ہے کہ کم از کم اس ضمن میں مثبت کارروائی ہو اور قاتلوں کو تو فوراً گرفتار کیا جائے. تاجروں سے نہ صرف وزیر اعلیٰ 1 آدھ لوگوں سے ملنے کے بجائے بلکہ جو تمام کے تمام لوگ ہیں ان سے ملیں, ان کی سنوائی ہو. یہ چیزیں نہیں ہوئیں تو پھر آج جن شہیدوں کو ہم نے دفنایا ہے ان کے سوئم کے بعد چیف منسٹر ہاؤس کے باہر پھر ہم دھرنا دیں گے. ذرا یہ فرمائیے گا سبزواری صاحب, آپ کہہ رہے ہیں کہ سادہ لباس اہلکار جو ہیں, اطلاعات ہیں آپ کے پاس کہ انہوں نے جو ہے وہ اغوا کیا ہے آپ کے کارکنوں کو, یا اور بھی کئی الزامات ماضی میں بھی لگتے رہے کہ ایجنسیاں اپنا کردار ادا کرتی رہتی ہیں. کچھ آپ لوگوں کو شک ہے کسی پہ؟ کون سی ایجنسی ہو سکتی ہے, کون سے وہ سادہ لباس اہلکار ہو سکتے ہیں, کس ایجنسی سے یا کس فورس سے ان کا تعلق ہے؟ کچھ ایسی بھی معلومات آپ نے دی ہے آگے؟ میرے خیال میں ہم نے جو بھی قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں, پولیس ہے, پولیس کے مختلف یہاں پر شعبے ہیں, ان سب کو, ہوم ڈپارٹمنٹ کو, حکومت کے دیگر اہلکاروں کو, سب کو ہم نے اپروچ کی کہ ان لوگوں کو بازیاب کرایا جائے. کسی کے خلاف اگر کوئی مقدمہ بھی ہے, کسی کے خلاف اگر کوئی الزام بھی ہے تو اسے پروڈیوس کیا جائے, اس کا ریمانڈ لیا جائے, اس کی کسٹڈی کی جائے, مقدمہ چلایا جائے. لیکن یہ طریقہ نہیں ہے. ہم اس لیے بہت زیادہ پریشان ہیں کہ ہمارے ایک کارکن اجمل بیگ بھائی جو ہمارے یونٹ 24 کے یونٹ انچارج تھے, انہیں 19 مئی کی شب اسی طریقے سے سادہ لباس لوگوں نے مسجد سے گرفتار کیا جب وہ عشاء کی نماز پڑھ کے آ رہے تھے, اور اس کے بعد انہیں 3 دن کے بعد پولیس کے حوالے کیا گیا.
जिस वक्त उन्हें खून की उल्टियां लगी हुई थी और पुलिस ने मुजरिमाना गफलत का मुजाहरा किया, उन्हें बजाय अस्पताल ले जाने के उन्हें जेल कस्टडी करा दी और वहां जेल में वो जख्मों की ताब न लाकर वो शहीद हो गए। तो ये हमारा कंसर्न है। हम ये समझते हैं कि यहाँ कानून नाफिज करने वाले इदारों को कानून के तहत ही कानून का निफाज कराना है, कानून से बालातर हो कि कानून का निफाज नहीं कराएंगे। जरा ये फरमाइए, आप लोगों ने ये भी कहा है कि कई माह से जो है वो हमारे कारकुनों के अगवा का सिलसिला जो है वो जारी है। आप इस स्टेटमेंट पे कायम है कि कई माह से ये सिलसिला जारी है या फिर ये सिर्फ आप हुकूमत से गए उसके बाद ये सिलसिला शुरू हुआ है? फरवरी का है जो वाकया। असल में होता ये रहा है आदिल के कराची बदअमनी केस जब यहाँ सुप्रीम कोर्ट ने देखा है अगस्त 2011 में, उस वक्त से लेकर आज तक आप समझ लीजिए कि हमारे हजारों कारकुनान और जिम्मेदारान को गिरफ्तार किया गया। बदकिस्मती के साथ रिवायत और रीत यही है, कम से कम कराची शहर में तो पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों के हवाले से, कि वो फिलफौर गिरफ्तारी जाहिर नहीं करते, जबकि कानून यही कहता है कि उन्हें वारंट के साथ गिरफ्तार करें और नहीं भी हो वारंट तो आप फिलफौर गिरफ्तारी उनकी जाहिर करें, रोजनामचे में एंट्री करें। तो उस वक्त तो फैसल साहब आप लोग हुकूमत का हिस्सा थे ना, अगर फरवरी से भी अगर आपके कारकुनान के इस तरह अगवा का सिलसिला शुरू हुआ है तो उस वक्त आप हुकूमत में थे, उस वक्त आप लोगों ने जो है वो बाकायदा तौर पर कोई यौम सोग या धरना देने का ऐलान तो नहीं किया था? मेरे ख्याल में जब पानी सर से ऊपर गुजरता हुआ महसूस होता है, मैंने आपके पिछले सवाल के जवाब में भी यही कहा कि इस वक्त हमारा कंसर्न मजीद मल्टीप्लाई इसलिए हुआ है। पहली बात, आज का यौम सोग मौजूदा हवालों से ऊंट की कमर पर आखिरी तिनका था, उसमें शिद्दत आई आज के सेंटिमेंट में कल होने वाली सफाकियत के हवाले से। लेकिन जहां तक ये कि फरवरी में जो हमारे कारकुन हुए अगवा, वो हमारा कंसर्न मल्टीप्लाई हुआ है अजमल बेग के वाक़े के बाद और आरिफुल्लाह के वाक़े के बाद, जो एक कौमी असेंबली की साबका रुकन के सगे भाई हैं और उन्हें इसी तरीके से अगवा करके ले जाया गया और उसके बाद लावारिस कह के दफना दिया गया। तो ये वो कंसर्न हमारा पिछले चंद हफ्तों में मजीद बढ़ा है। मैं फैसल सौदवारी साहब, हमारे साथ शाह महमूद कुरैशी साहब भी इस वक्त मौजूद हैं, जरा मैं उनकी तरफ जाऊंगा। शाह साहब बहुत शुक्रिया अपना वक्त देने के लिए कीमती। जरा ये फरमाइएगा कि आपने कल मियां साहब ने जो खिताब किया है, हम उस पर भी बात कर रहे, यकीनन वो पॉलिसी स्टेटमेंट नहीं है, लेकिन कराची से लेकर खैबर तक, खैबर जहां आपकी हुकूमत जो है वो कायम हुई है, वहां तक जो मसाइल हैं वो लातादाद हैं और उनकी निशानदेही जाहिर है वो इस वक्त जो है वो दामने वक्त में इतनी जगह नहीं है कि जाए, आप बेहतर जानते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में आप लोगों को जिन मुश्किलात का सामना होगा उसकी एक झलक हमें दिखाई दे रही है कि जब आप तालिबान से बात करने की कोशिश करते हैं मुज़ाकरात की, तो वो हंगू में ऐसी इत्तलात है कि आपकी पार्टी के एक एमपीए को निशाना बनाया जाता है। जब आप जो है वो कोशिश करते हैं तालिबान से बात करने की, तो उनके कई धड़े, कई ग्रुप्स हैं, उनमें कौन से ग्रुप से आप बात करेंगे? और फिर उस वक्त जब ड्रोन अटैक होकर तालिबान के एक डेप्टी कमांडर को जो है निशाना बनाया जाता है, तो फिर उस वक्त मुज़ाकरात की पोजीशन क्या रह जाती है? इस वक्त आप लोग क्या सोच रहे हैं, किस तरह से बात की जाएगी? सही बात ये है कि तालिबान के साथ खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत से बराह रास्त बात नहीं करनी, ये फैसला हुकूमत पाकिस्तान ने करना है और खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान का एक तजवीज़ी यूनिट है, तो पाकि हुकूमत से बालातर होकर वो बराह रास्त बात नहीं कर सकते। आप इसी को समझते हैं, जो भी बातचीत होगी, अगर मुज़ाकरात होंगे तो वफाकी हुकूमत की ईमा और मर्जी के साथ होंगे, उनसे अलहदा नहीं होंगे और एक तकलीफ पैदा न की सके। नंबर 1। नंबर 2, जहाँ तक ड्रोन का ताल्लुक है, ड्रोन पर पॉलिसी जो हमारी थी, आज वफाकी हुकूमत ने भी वही पॉलिसी कम अज कम ऑन द फ्लोर ऑफ हाउस प्राइवेट साहब ने फरमाया है कि यही है कि हमें कबूल नहीं है और इस पर नजरसानी करनी चाहिए। ठीक नहीं, ये आपका नुक्ता बिल्कुल दुरुस्त है कि ये खारजा पॉलिसी के तहत इस मसले को हल किया जाएगा, लेकिन जब खैबर पख्तूनख्वा में खारजा पॉलिसी उसी एंगल पे जा रही होगी जब जिस तरह माजी में गई है, जिसकी अब तक झलक दिखाई दे रही है कि शायद ड्रोन पे ये नहीं कहा गया कि उसको गिरा दिया जाएगा, बात ही की जाएगी बंद करने के लिए, और साथ में खैबर पख्तूनख्वा में तालिबान है, दहशतगर्दी है, अगर वहां पर उनसे मुज़ाकरात में किसी भी सतह पर नाकामी होगी तो मुश्किलात रहेंगी। बहरहाल मैं आपकी तरफ दोबारा आता हूं। जरा सारा साहब, कराची से मैंने खैबर का लिंक इसलिए किया
کہ دونوں طرف آپ دیکھ رہے ہیں, ایک طرف کراچی میں ایک دم صورتحال وہ جس طرح ہم کہتے ہیں بٹن دبتا ہے اور سچویشن چینج ہو جاتی ہے, ویسی سچویشن کراچی میں دکھائی دے رہی ہے ایک نئی حکومت بننے کے بعد. ڈرون اٹیک کا معاملہ ہو گیا اپنی جگہ, لیکن خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کو اس وقت تک کام کرنے کا موقع نہیں مل سکے گا جب تک ڈرون اٹیکس بند نہیں ہوں گے یا پھر طالبان کے ساتھ کسی فرنٹ پہ بات نہیں ہوگی. نہیں, یہ میرا نہیں خیال. یہ ابھی آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ صوبائی حکومتیں بہت طاقتور ہو چکی ہیں, اب یہ بہانے بازی نہیں چلے گی ایک دوسرے پہ الزام لگانے کی بات. دیکھیں اس وقت پاکستان کے عوام نے بڑی عقل مندی کا ایک فیصلہ کیا ہے. انہوں نے پنجاب میں مسلم لیگ نون کو حکومت دی ہے, سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کو حکومت دی ہے, خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کو حکومت دی ہے, اور بلوچستان میں قوم پرستوں کو حکومت دی ہے, اور ساتھ پختونوں کو. پختون بھی قوم پرست ہیں, بلوچ بھی قوم پرست ہیں. ان تمام جماعتوں کے پاس اتنا واضح مینڈیٹ ہے. پھر 18ویں ترمیم نے ان صوبائی حکومتوں کو بہت سارے معاملات پہ خود مختار کر دیا. اب یہ بہانہ نہیں لے سکتے کہ جی ہمیں فلاں مسئلہ تھا, ہمیں فلاں مسئلہ تھا. اب تمام صوبائی حکومتوں کو اپنے اپنے صوبے میں اچھی کارکردگی دکھانی پڑے گی, اور اس کے ساتھ اگر انہیں ضرورت پڑے گی وفاق کی سپورٹ کی تو وہ لینی پڑے گی. مثلا بجلی کا مسئلہ ہے, روزگار کا مسئلہ ہے, امن و امان کا مسئلہ ہے, پٹواری اور تھانے کچہری کے کلچر کا مسئلہ ہے. یہ تمام چیزیں یہ صوبوں نے خود حل کرنی ہیں. ہاں اگر کہیں خارجہ پالیسی ہے, کہیں دفاع پالیسی آپ کی, کہیں اوور آل اکنامک پالیسی ہے, دوسرے ملکوں سے تعلقات ہیں, کچھ مواصلات ہے, مثلا موٹر وے بننی ہے یا کوئی پورٹ بننی, وہ تو ٹھیک ہے فیڈرل گورنمنٹ کا. لیکن باقی کام جو ہے نا اس پہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی وفاقی حکومت ہماری جب تک یہ فیصلہ نہیں کرے گی تب تک. مثلا فرض کریں ڈرون اٹیک نہیں بند ہوتے خیبر پختونخوا میں, اس کا لوڈ شیڈنگ سے کیا تعلق؟ جو اندر وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا ہوتی ہے وہ کس وجہ سے؟ ہنگو میں جو پاکستان تحریک انصاف کا جو وہ ممبر مارا گیا. ایک نیوز اپڈیٹ کی بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, اگر آپ کی اجازت ہو تو ایک بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک. بریک سے پہلے انصار صاحب ہم بات کر رہے تھے کہ صوبوں کی بھی جو ہے وہ ذمہ داری ہے اور صوبوں نے بھی اپنا رول پلے کرنا ہے, لیکن شاہ صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ خارجہ پالیسیز جو ہیں وہ افیکٹ کریں گی بالخصوص. میں نے شاہ صاحب کی بات سنی ہے, میرے بڑے قابل احترام ہیں, میرے بڑے بھائی کی طرح ہیں, بات ان کی ٹھیک ہے. میں ڈرون کی بات نہیں کر رہا, میں کہہ رہا ہوں ڈرون کے علاوہ جو معاملات ہیں نا, اب یہ نہیں ہو سکتا کہ ڈرون اگر بند نہیں ہو رہے تو صوبے کی حکومت کوئی کام بھی نہ کرے, ایجوکیشن میں بھی نہ کرے, پٹوار خانے میں بھی نہ کرے, تھانہ کچہری بھی ٹھیک نہ کرے, لوڈ شیڈنگ بھی ٹھیک نہ ہو, ہم جو لا اینڈ آرڈر کا جو سچویشن ہے وہ بھی ٹھیک نہ ہو, سڑکیں بھی نہ بنے. میں اس کی بات کر رہا ہوں. اور دوسری بات جو دیکھیں اب کراچی میں ہے, کراچی میں جو کچھ ہوا یہ ہو رہا ہے, اس کا پاکستان کی خارجہ پالیسی سے کوئی تعلق نہیں ہے, نہ ڈرون سے کوئی تعلق ہے. تو وہاں پہ سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کے ملیٹنٹ ونگز ہیں, جب تک وہ ختم نہیں ہوں گے, جب تک تمام سیاسی جماعتیں کی پیشگی نہیں آئیں گی, کراچی کے حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے. ابھی دیکھیں ہنگو میں جو تحریک انصاف کا جو ممبر اسمبلی مارے گئے ہیں, آخر وہ بھی اپنوں کے اتنے ہی پیارے تھے جتنے باقی ہوتے ہیں, لیکن وہاں نہ کوئی ہنگامہ ہوا, نہ بس جلی, نہ انہوں نے کوئی اسٹرائک کی کال دی. لیکن کراچی میں جیسے ہی کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے وہاں سب سے پہلے جو 2 کروڑ کی آبادی کا شہر ہے اس کی زندگی معطل کر دی جاتی ہے. وہ ہڑتال, ٹرانسپورٹ بند, دکانیں بند, ریاکشن آنا شروع ہو گیا. وہاں پہ بھی سنا ہے کہ کمانڈر کا گھر بھی جلایا گیا طالبان کے, اس کے علاوہ اور بھی کافی ریاکشن آیا ہے. لیکن وہاں پہ ہڑتالیں تو بند نہیں ہوئی نا, جو ہڑتالیں ہوتی ہیں نا اس سے پھر جو ہے وہ بہتر طریقے سے احتجاج کریں. سبزواری صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں, میں ذرا شاہ محمود قریشی صاحب سے اس کا جواب لے لوں پہلے. شاہ صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی شاہ محمود قریشی صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ جی شاہ صاحب گو اہیڈ. تعلیم کی ذمہ داری ہے, صحت کی ہے, سینیٹیشن کی ہے, پینے کی پانی کی ہے, تھانہ, پٹوار, یہ ساری ذمہ داریاں صوبائی حکومتوں کی ہے. اور اگر یہاں کوتاہی ہوتی ہے تو صوبائی حکومتیں جواب دہ ہیں, عوام کو بھی جواب دہ ہیں اور قوم کو بھی جواب دہ ہیں. اب کچھ ذمہ داریاں ایسی ہیں جو صوبائی حکومتیں تنہا نہیں کر سکتی. میں اس تناظر میں بات کر رہا تھا جن کا کہ آپ کی فارن پالیسی کے ساتھ امپلیکیشنز ہے, آپ کی دفاع کی پالیسی کے ساتھ امپلیکیشنز ہے. مثال کے طور پر ٹیررزم ہے, مثال کے طور پر ڈرونز ہے, یہ صوبائی حکومتیں تنہا نہیں کر پائیں گی. کرائم میں بھی آپ کو تشخیص کرنی ہوگی. ایک ہے روزمرہ کا آرڈنری کرائم اور ایک ہے کرائم
रिलेटेड टू टेररिज्म, दो मुख्तलिफ चीजें हैं। जो टेररिज्म का क्राइम है उसमें वफाकी हुकूमत को साथ देना होगा, और जो लोकल क्राइम है, ऑर्डनरी चोरी है, डकैती है, इस किस्म के वाकयात हैं, वो सूबाई हुकूमतों की प्योर जिम्मेदारी है और लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त करना उनकी जिम्मेदारी है। हाँ, आपने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा में ये वाकया हुआ, अफसोसनाक वाकया हुआ, उसकी हम सब ने मजम्मत की, लेकिन पूरे सूबे को स्टैंड स्टिल नहीं किया गया। अब देखिए, कराची में जो अभी मैं फैसल साहब की बात नहीं सुन पा रहा था, आवाज नहीं आ रही थी, लेकिन आज उन्होंने एक पुरअमन एहतजाज किया है, हड़ताल की है। देखिए, अब इस वक्त भी सूबा सिंध में जो गवर्नर है वो एनक्यूएम के गवर्नर वहां अभी भी तैनात हैं, और जो चीफ मिनिस्टर है वो वही है जिनके साथ वो हुकूमत में बैठे रहे, उनके अच्छे मरासिम है। तो मैं समझता हूं कि अच्छी कोऑर्डिनेशन मौजूद है, उस कोऑर्डिनेशन का फायदा उठाते हुए अपने मसाइल को हाईलाइट करे और उनको हल करने की कोशिश करे। यकीनन किसी पार्टी के कारकुनों को अगवा करना, उन पर तशद्दुद करना, उन्हें हलाक करना, इसका कोई इखलाकी, कोई कानूनी, कोई सियासी जवाब नहीं है, और अगर ऐसा हुआ है तो मैं उसकी मजम्मत करूंगा, लेकिन पूरे शहर को, पूरे सूबे को जैम कर देना मैं समझता हूं करनी चाहिए। ठीक है, फैसल साहब, आपने दोनों की गुफ्तगू सुनी। अफसार आलम साहब का फिर भी आप रिस्पॉन्ड करना चाह रहे थे, और शाह साहब ने भी ये कहा कि पूरे शहर को जो है वो मफलूज रखना या हड़ताल की सूरत में जो यकीनन तौर पर मईशत को भी नुकसान पहुंचता है वो ज्यादा बेहतर नहीं है, और माजी में आप उन लोगों के साथ हुकूमत कर चुके हैं और गवर्नर भी आपके हैं, तो बेहतर होगा अगर कोई। मैं शाह महमूद साहब की तो मैं गुफ्तगू नहीं सुन पाया आदिल, क्योंकि बिल्कुल मुझे आवाज नहीं आ रही है, लेकिन मैं जरूर जी जो आपने कहा वो मैंने सुना। पहली बात तो आपका शुक्रिया आदिल कि आपने कम से कम वो फैक्चुअल करेक्शन की जो तमाम तर अपनी सहाफती दयानतदारी के बावजूद जनाब अफसार आलम साहब की नजर से ओझल हो गया था कि हंगू में जो अगले रोज जो पीटीआई के अभी नए रुकने सूबाई असेंबली थे उनके बाद वहां पर क्या हुआ है, और मेरे ख्याल में जिस तरह इन्होंने उसको लपेटा। लेकिन बहरहाल देखिए, ये जो भी यौम सोग था, आप इसको हड़ताल कह लीजिए, ये हमारे नजदीक भी इंतहाई नापसंदीदा किस्म का एहतजाज है। वजह उसकी ये है कि किसी के लिए सियासत होगी, किसी के लिए मईशत होगी। मेरे लिए कराची शहर मईशत भी है, सियासत भी है, और मेरा घर भी है। मैं बराह रास्त यहां से मुतासिर हूं और फरीक हूं, और कोई नहीं चाहता कि अपने शहर में वो कशीदगी रखे और तनाज़ा रखे। 4 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस किए हैं मेरी तंजीम की सेंट्रल बॉडी ने, एक धरना किया है, मुजाहिरा किया है सुप्रीम कोर्ट के बाहर, पिटीशंस लगाई हैं सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट्स में इंडिविजुअली भी, और हाई कोर्ट के बाहर ही हमने मुजाहिरा किया था। सुप्रीम कोर्ट में अलग लगाई है कलेक्टिव हमने पिटीशन। कानून नाफिज करने वाले इदारों को फोन करने के साथ साथ उनसे मिले हैं, पुलिस से, इंतजामिया से, सबसे, और जब कुछ नहीं हो पाया तो कल भी 11 घंटे का धरना दिया है चीफ मिनिस्टर हाउस के बाहर। किसी एक मुअज़्ज़िज़ सहाफी या किसी एक जमहूरी सियासी जमात ने उस ज्यादती के ऊपर जो कल सुबह यहां हुई थी 2 लफ्ज नहीं कहे। चीफ मिनिस्टर साहब की जानिब से कोई अहम आदमी आकर धरने के मुतासरीन से और लवायतीन से वहां डेड बॉडीज के साथ हम मौजूद थे, किसी ने गुफ्तगू नहीं की। उसके बाद यहां की हुकूमत जिसके सरबराह हैं चीफ मिनिस्टर सिंध, पाकिस्तान में किसी सहाफी भाई को, हमारे किसी सियासतदान को यह नजर नहीं आया कि हलफ उठाने के बाद मोहतरम वजीर आला सिंध कायम अली शाह साहब कायदे आजम के मज़ार नहीं जाते हैं, उस गैंगस्टर के पास जाते हैं हाजिरी लगाने जिसके सर की कीमत उन्होंने खुद पिछली हुकूमत में लगाई थी और जिसकी तंजीम को उन्होंने खुद कलअदम करार दिया है, और जिसके साथ माशाल्लाह पाकिस्तान की तमाम नामी ग्रामी सियासी जमातें उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलती हैं। तो फिर हमने ये इंतहाई कदम, ये तो पिछले गुज़िश्ता पांच बरस से आप लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात भी रहे। 4-5 रोज पुरानी बात बता रहा नहीं बिल्कुल, आप 5 रोज पुरानी बात बता रहे हैं। मैं आपको 5 बरस पुरानी बात बता देता हूं कि आप लोग जब इक़्तिदार में उनके साथ थे तो उस वक्त भी उन पर ये इल्जामात लगते रहे कि वो लियारी हम कमेटी को सपोर्ट करते हैं, और आप अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह तो करते रहे, लेकिन बाकायदा तौर पर आपने जो है वो कोई ऐसा एहतजाज नहीं किया या बिल्कुल रास्ते जुदा नहीं किए जिससे उनको एहसास हो सकता कि कराची के हालात खराब करने में जिम्मेदारी उनकी भी है, और अगर वो ऐसा कर रहे हैं तो
دیکھیں میں کیونکہ متاثر ہوں عادل، اس لیے میری میموری شارٹ ٹرم نہیں ہے. ہم نے نہ صرف یہ کہ دونوں دفعہ حکومت چھوڑنے کی بنیادی وجہ ہی یہاں لا اینڈ آرڈر بنی، پہلی بات. دوسری بات صرف میں کیا متاثر ہوں بھائی، کہ ابھی چینل پہ چل رہا تھا منگو پیر میں ماربل فیکٹری کے باہر ہینڈ گرینیڈ کا حملہ کیا گیا بھتہ نہ ملنے کے اوپر. آج تاجروں کا 20 رکنی وفد کراچی کا ہم سے آ کر یہاں پر ملا ہے اور اس نے بھی یہی بتایا کہ 4-5 روز سے یہ سلسلہ اتنا بری طریقے. آپ پاکستان میں بجلی لانا چاہتے ہیں، آپ پاکستان میں معیشت چلانا چاہتے ہیں، روزگار لانا چاہتے ہیں، تو پاکستان کا معاشی انجن کراچی، وہاں آپ نے تحفظ دینا ہے. کون ڈسٹرب کر رہا ہے؟ جب وزیر اعلیٰ صاحب خود پیٹرنائز کریں گے اور باقی سارے کے سارے دوست پاکستان بھر کے اس کو یہ سمجھ کر انجوائے کریں کہ چلو یار یہ ایم کیو ایم والوں کو مارا جا رہا ہے اور پٹ رہے ہیں نا، تو چلو ٹھیک ہے، ان کو لگنے دو تھوڑی سی پینٹی، تو میرے خیال میں پاکستان کراچی کا مسئلہ حل ہے. دیکھیں عادل صاحب، ایک جو فیصل صاحب نے بات کی ہے اس میں ان کا پوائنٹ، 2 پوائنٹ بڑے درست ہیں، میں اس کو انڈورس کروں گا. ایک تو یہ انہوں نے جو، دیکھیں میں بھولا نہیں ہوں، ہنگو میں جو اگلے دن، جو اسی دن بلکہ جو مظاہرے ہوئے اور جو وہاں پہ حملے بھی ہوئے، کچھ کرفیو پھر نافذ وہ کیا. دیکھیں وہ ایک جو اسپونٹینیس چیز ہوتی ہے نا، وہ بھی قابل مذمت، اس کو ڈیفینڈ کوئی نہیں کر سکتا، وہ بھی قابل مذمت ہے. لیکن ایک ہوتا ہے کہ یہ ایک واقعہ ہوا نا ہنگو میں، کراچی میں یہ ہوتا ہے کہ ایم کیو ایم کی طرف سے ایک کال دی جاتی ہے. اگر تحریک انصاف وہاں کال دیتی نا ہنگو میں یہ سب کرنے کی، پھر وہ تحریک انصاف جو تھی اس کو وہ تنقید کا نشانہ بنتی. اب یہ واقعہ جو ہے، ایک تو قتل ہونا ہنگو میں، پھر اس کے بعد جو ہنگامہ ہوا، دونوں قابل مذمت ہیں. لیکن فرق صرف یہ ہے کہ وہاں تحریک انصاف نے کال نہیں دی کوئی. کراچی میں یہ ہوتا ہے کہ جب جو یہ بھی قابل مذمت ہے جو کچھ کراچی میں ہو رہا ہے، یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، کوئی بندہ مسنگ نہیں ہونا چاہیے، نہ ان پہ تشدد ہونا چاہیے. کل عبدالرشید گڈیل صاحب نے مجھے میسج کیا، میں ایک پروگرام میں تھا ایکسپریس کے، ان کے ہر مہینے 3-4 لوگ مسنگ ہو رہے ہیں اور وہ مارے جا رہے ہیں. یہ بہت غلط بات ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. لیکن اس کے جواب میں پھر جب 2 کروڑ کا شہر بالکل یرغمال بن جاتا ہے نا، وہ بھی ایک غلط بات ہے. لیکن جو انہوں نے پوائنٹ ایک اور کیا ہے، میں وہ ذرا اس کا ذکر کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ قائم علی شاہ جو گئے ہیں نا وہاں پہ پیپلز امن کمیٹی کے اس میں استقبالیے میں خود حیران ہوا تھا کہ یہ میں سمجھا شاید میں غلط سمجھ رہا ہوں، یہ وہ شخص نہیں ہے جس کے ہیڈ منی انہوں نے اناؤنس کی ہوئی ہے. یہ بات کلامی ہوتی ہے، لیکن کراچی میں جو بسنے والے لوگ ہیں بہت اچھی طریقے سے یہ بات جانتے ہیں کہ وہ ناراضگی کبھی ناراضگی تھی نہیں، لیکن وہ صرف حکومت کی مجبوریاں تھیں جو ایک دوسرے کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے، ورنہ وہاں یہ بات ہوتی رہی ہے کہ سرپرستی کوئی کرتا رہا ہے. اگر یہ اس طرح کی منافقت کی سیاست کرنی ہے وہاں کی سیاسی جماعتوں نے، پھر کراچی میں امن نہیں بحال ہو سکتا. اگر ایم پی ایم کو تنقید ایک چھڑی سے ہانکا جا رہا ہے تو پیپلز پارٹی پہ وہ برابر کی چھڑی، اے این پی پہ وہ چھڑی لگے گی، سنی جماعت پہ بھی وہی لگے گی. یہ تمام سیاسی جماعتیں جب تک ایک پیج پہ نہیں آئیں گی کراچی کے معاملے میں، اب تو تحریک انصاف بھی، تب تک ہم کراچی کو درست نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. شاہ صاحب آپ نے سنی ہوگی فیصل سبزواری صاحب کہہ رہے ہیں کہ صحافیوں سے متعلق بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی شارٹ ٹرم میموری ہے، اور انہوں نے کہا کہ سیاستدان بھی یہ بھول جاتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے سوات والے واقعے، ہنگو والے واقعے پر بھی بات ہو رہی ہے. یہ فرمائیے گا کہ کیا کراچی کے حالات ہوں یا پھر پاکستان کے کسی بھی علاقے کے حالات، جب ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی سیاسی جماعت اپوزیشن میں ہے تو بھرپور احتجاج ہے، لیکن حکومت میں ہے تو پھر جو ہے وہ مصلحت کے تحت مصلحت کے تحت کام لیا جاتا ہے کسی بھی صورتحال سے نمٹنے کے لیے. ایسی صورتحال پھر بھی درپیش رہی تو جو پچھلے 5 سال چلے اسی طرح پاکستان آگے بھی چلے گا. وہی رہا جو ماضی میں تھا تو پھر حالات درست نہیں ہوں گے. میں افسار صاحب سے اتفاق کرتا ہوں کہ ہمیں رویے تبدیل کرنے ہوں گے اور سب کو ذمہ داری قبول کرنی ہوگی، سب جماعتوں کو ذمہ داری قبول کرنی ہوگی کراچی کے امن کے لیے، ملک کے امن کے لیے. صوبوں کو مرکز کے ساتھ، مرکز کو صوبوں کے ساتھ ایک ہم آہنگی پیدا کرنی ہوگی. سیاسی جماعتوں کو، ملیٹنٹ ونگز کو ڈسکریج کرنا ہوگا. اب دیکھیں ترجیحات کی بات ہے. وزیر اعلیٰ سندھ اپنا حلف لیتے ہیں، کیا سب سے امپورٹنٹ انگیجمنٹ یہی تھی کہ وہ بلوچ صاحب کے ریسپشن میں جائے اور کوئی ترجیح نہیں تھی ان کی؟ اب اس سے میسج جاتا ہے اور وہ بڑا ایک منفی میسج جاتا ہے، اور اس سے اگر فیصل سبزواری یا اور لوگ اعتراض کرتے ہیں تو کسی حد تک بجا ہے ان کا اعتراض کہ بھئی آپ کی ترجیحات کیا ہیں. ایک آدمی یا ایک گروہ جس کو آپ امن عامہ کے نقص میں ذمہ دار ٹھہراتے رہے ہیں اور امن کمیٹی پر تنقید ہوتی رہی ہے، اور
पहला ही हलफ देने के बाद पहला ही खाना आप उनका कबूल करते हैं, तो आप लोगों को क्या मैसेज दे रहे हैं? तो अब जरूरत इस अमर की है कि हम माजी के रवैयों से बाहर निकलें और आपस में सब जोड़कर बैठे कि कराची के हालात को दुरुस्त करना है। इसमें हुकूमत को पहल करनी चाहिए, क्योंकि लेकिन आप अपोजिशन की जमातों को ताउन करना चाहिए। शाह साहब, आप नहीं समझते कि खान साहब ने भी जो ज़ोहरा शाहिद साहिबा के कत्ल पर स्टेटमेंट दिया था, डायरेक्ट नाम लेके एमक्यूएम पर जो है वो इल्जाम आयद कर दिया था, तो तहकीकात से पहले ही नाम ले देना भी जो है वो किस तरह का फैसला था? वो दुरुस्त फैसला था? ये कुछ शवाहिद थे? क्या सूरत हाल? क्योंकि इस तरह के बयानात आने के बाद सियासी कशीदगी भी बढ़ती है, जिसका तीसरी कुव्वत फायदा उठाती है। यकीनन ऐसे कशीदगी में इजाफा हुआ और एक जज्बाती माहौल था, और उसमें अगर मैं उनके पास होता तो मैं उनसे दरख्वास्त करता कि अभी वो इस किस्म का बयान न दे और थोड़ा सा बात की तहकीक सामने आने दे और फिर अपनी राय का इजहार करे। लेकिन वो उस वक्त एक जज्बाती कैफियत थी, उनका ज़ारा आपा के साथ एक पुराना ताल्लुक था, एक साल की एक रफाकत थी, और उस गम में और उस सदमे में उन्होंने बिल्कुल जो बात कही, तो उससे आपने देखा कि कशीदगी में, शहर की कशीदगी में इजाफा हुआ। लेकिन मैं कह रहा हूं हमें आगे बढ़ना है, और आगे बढ़ने के लिए जरूरत इस अमर की है कि जितनी सियासी जमातें हैं उन्हें सर जोड़ना हो। कराची में अमन नहीं होगा, इस मुल्क की मईशत दुरुस्त नहीं होगी। आप बजट जिस किस्म का ले आए, जिस किस्म के इंसेंटिव दे दे, जब तक मुल्क में सिक्योरिटी की सिचुएशन, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन दुरुस्त नहीं होगी, इस मुल्क में न सरमायाकारी होगी, न मुल्क में रोजगार के मौके पैदा होंगे, न गुर्बत की लकीर के नीचे जो लोग सिस्कियां ले लेके मर रहे हैं वो ऊपर आ सकेंगे। तो अब हमें अपने रवैयों में तब्दीली करनी होगी। ठीक, अब सारा लगा रवैयों में तब्दीली करनी होगी, चाहे इमरान खान साहब हो, कारकुन का कत्ल हो जाए, डायरेक्ट नाम ले दें, फलां पॉलिटिकल पार्टी या उनके कायद, एमक्यूएम हो, वो डायरेक्ट कह दें, बराह रास्त कह दें कि जी किसी भी पंजाब के लीडर दोबारा इलेक्ट हो गए वजीर आजम से, मुस्तनद पंजाबी लीडर वजीर आजम बनेंगे। मियां नवाज शरीफ साहब हो, बराह रास्त कराची में अगर कोई मसला हो जाए तो वो नाम ले देते हैं कि कराची की सियासी जमातें या कराची की सियासी जमात या एमक्यूएम से बात नहीं हो सकती। इतने बड़े पैमाने पर जब बयानात सामने आते हैं तो फिर निचली सतह पर तो कम्युनिकेशन गैप भी होता है, रिएक्शन भी होता है, और लोगों की जिंदगियां खतरे में पड़ती, लोगों की जिंदगी जो आम लोग वर्कर हैं। और आपने बड़ा अच्छा ये पॉइंट उठाया जो इमरान खान साहब का है, उन्हें ये बयान इस तरह नहीं देना चाहिए था। और जो शाह साहब ने कहा उनकी बात ठीक है कि वो जज्बाती होकर कह गए होंगे, लेकिन लीडर में और एक आम वर्कर में, आम गली के लौंडे में यही फर्क होता है कि वो जज्बाती नहीं होता इस तरह की सिचुएशन में। अगर लीडर भी जज्बाती हो जाए एक वर्कर की तरह, तो फिर जो है वो जलती पे तेल डाला जाता है। मेरा ख्याल में खान साहब को इस पर माजरत करनी चाहिए और माजरत करके इस मामले को ठंडा करना चाहिए। कराची में हालात पहले ही बहुत खराब हैं। दूसरी बात यह कि इमरान खान साहब को तो माजरत करनी चाहिए, अल्ताफ हुसैन साहब को भी चाहिए। वो जिस तरह की जुबान इस्तेमाल करते हैं अपनी तकरीरों में, वो जुबान बहुत आग लगाती है और लोग सुन के बहुत बर्दाश्त कर चुके हैं। वो जल्दी माजरत भी कर लेते हैं। नहीं, वो तो फिर मुनासिब, फिर माजरत की भी अहमियत नहीं रह जाती। वो ये वही बात है जो वो लकड़हारा रोजाना शोर मचाता था, शेर आया, फिर एक दिन शेर आ गया, किसी ने उसकी बात पे गांव वालों ने यकीन नहीं किया। अब अल्ताफ हुसैन साहब की माजरत का कोई वो मतलब रह नहीं गया, क्योंकि जो उन्होंने बाद अल्फाज ऐसे इमरान खान के लिए इस्तेमाल किए जो मुनासिब नहीं थे, एक लीडर को दूसरे लीडर के लिए ऐसी जुबान इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। तो बात फिर वो रवैये बदलें, खास तौर पे किसी के मामले में सब इकट्ठे बैठे, उनके बाकी मामला भी रवैये पर इकट्ठे बैठेंगे, यकीन करें दिनों में तब्दीली आ जाएगी इंशाल्लाह। फैसल सतवारी साहब, दिनों में तब्दीली आ सकती है अगर रवैये बदले जाएं। क्या कशीदगी की एक बुनियादी वजह? बात करूंगा महमूद साहब का, मैं एक हर्फ भी नहीं सुन पाया हूँ, आपकी ऑडियो बहुत प्रॉब्लम है, मुझे आप बतलाइएगा कि उन्होंने क्या फरमाया है। नहीं, उन्होंने इसी तरफ निशानदेही की है, बल्कि उन्होंने, मैंने ज़ोहरा शाहिद साहिबा की तरफ का जो वाकया था उन पर भी उनसे पूछा, तो जब उन्होंने एमक्यूएम के कायद पर या एमक्यूएम पे इल्जाम आयद किया कि एमक्यूएम मुलव्वस है बराह रास्त कत्ल में खान साहब ने, तो उन्होंने कहा कि ये जज्बाती नौयत का एक बयान था और ऐसी कैफियत हो जाती है। उन्होंने कहा कि वाकई ऐसा बयान नहीं देना चाहिए था। बाकी हमारी गुफ्तगू भी आपने सुनी होगी कि जब पॉलिटिकल पार्टीज के जो हेड्स होते हैं, अगर वो इस किस्म की गुफ्तगू करते हैं और शदीद और मुखालफत में एक दूसरे के ऊपर जाती नौयत के अगर हमले शुरू हो जाते हैं, तो उसके बाद अल्टीमेटली रिएक्शन यही दिखता है। सही कह रहे हैं बिल्कुल, और ये उसूली तौर के ऊपर बिल्कुल दुरुस्त बात है, और कम से कम ये रियलाइजेशन है अल्ताफ भाई के एंड पर
کہ انہوں نے معذرت اور جن الفاظ میں کی ہے. اگر ابصار صاحب نے معذرت قبول نہیں کی ہے تو میں بس دعا کرتا ہوں کہ دلوں کو اللہ تعالیٰ نرم کرے. لیکن میں اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہوں میرا دل بالکل صاف ہے. میں چاہتا ہوں آئندہ ایسا نہ ہو کسی بھی طرف سے, تاکہ ہمارے دل ایک دوسرے سے صاف ہی رہیں. ہم نے اکٹھے رہنا ہے, اکٹھے جینا مرنا یہیں پہ. براہ راست میرے لیے کسی کے لیے جو ہے تلخ زبان یا گالی بہت بڑی چیز ہوگی. میرے لیے اگر مجھ پہ کوئی قتل کا الزام لگا دے تو وہ بھی شاید بہت بڑی چیز ہے. اور عادل جس طریقے سے مجھے اور میری گھر کی خواتین کو ابیوز کیا گیا ہے بعض ایسے لوگوں کی جانب سے جن کو میں جانتا ہوں, ان کی جانب سے لکھا گیا ہے, تو میرے خیال میں پھر میرے جذبات بھڑکتے ہیں اور پھر شاید میں اپنے لیڈر کو اپروچ کرتا ہوں کہ انف از انف. تو یہ رویے اس کو چیک ہونا چاہیے. وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم. فیصل صاحب, آئی ہیو ٹو انٹرپٹ یو ہیئر. معذرت چاہتا ہوں. بہت شکریہ فیصل سبزواری صاحب, متحدہ قومی موومنٹ کے رہنما. جناب